الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ساری کائنات کے لیے اللہ کی رحمت کا مظہر ہے رب ذوالجلال والاکرام نے اپنے آپ کو رب العالمین کہا قرآن کریم کو ہدن للعالمین کہا اور اپنے نبی الحبیب کو رحمت للعالمین کہا فرمایا یا ایوہ الناس انا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا وبشر المؤمنین بان لہم من اللہ فضلا کبیرا اے نبی پیارے حبیب ہم نے آپ کو کائنات کی طرف خوشخبریاں سنانے والا اور اللہ کے عذابوں سے ڈرانے والا بنا کے بھیجا وداعیا الی اللہ
और आपकी जिम्मेदारी और आपकी ड्यूटी ये लगाई कि आप अल्लाह की तरफ कायनात के लोगों को बुलाएं, सारी दुनिया के मिट जाने वाले लोगों को, फैल जाने वाले लोगों को एक अल्लाह की तौहीद के नुक्ते पे जमा कर दें। वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही, और आप अज खुद इस फरीजा रिसालत को निभाने के लिए नहीं आए, बल्कि हमने आपको इसके लिए मुंतखब फरमाया। बिइज़्निही वसिराजम मुनीरा, और हमने आपको रोशन सिराज बनाया, रोशन चिराग बना दिया। एक ऐसा हिदायत का नूर और हिदायत का सुरूर, हिदायत का सूरज बना दिया कि दुनिया का सूरज तो 12 घंटे के बाद गुरूब होता है, लेकिन आपकी नबूवत हिदायत का सूरज हमेशा हमेशा के लिए तुलू हुआ और कभी भी गुरूब नहीं होगा ताकि कयामत वाकई हो जाए। वबशिरिल मोमिनीन, और मोमनों के लिए बशारत दे दो। बिअन्ना लहुम मिनल्लाहि फदलन कबीरा, कि उनके लिए बहुत बड़े फजल का अल्लाह ने इंतजाम कर रखा है। जब आपने रब्बुल आलमीन की हैसियत को समझा तो रहमतुल्लिल आलमीन की जात अक़दस से तारफ भी जरूरी है, और आज मैं अपने दरस का बेशतर हिस्सा सैयदुल अव्वलीन वल आखरीन के लिए ही और आपकी सीरत और आपकी मोहब्बत के उनवान पर वक्फ कर रहा हूं, क्योंकि जब तक कोई किसी मोमन का ईमान मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुंचता वो ईमान मुकम्मल हो नहीं सकता। ईमान की तकमील का मतलब ये होता है कि जैसे किसी चीज की रूट्स हों, बुनियादें हों, उसकी फाउंडेशन हो, उसकी वॉल्स हों, दीवारें हों, रूफ हो, सब कुछ हो, लेकिन जिन चीजों से उसकी तकमील होती है जब तक वो ना हो वो मुकम्मल बिल्डिंग नहीं कहला सकती। तुम अपने ईमान में ईमान के तकादों से मजबूर होकर जितनी जी चाहे नेकियां करो, लेकिन जब तक उनमें हुब्बे रसूल को पैदा नहीं करेगे करोगे अल्लाह तुम्हारे ईमान को कंप्लीट उसको तस्लीम नहीं करता। ईमान की तकमील हुब्बे रसूल से होती है, उसकी बुनियाद तौहीद रबूबियत से, और उसकी तकमील हुब्बे रिसालत से होती है। फरमाया कि जो अल्लाह ने मिसाल बयान फरमाई का शाजरातिन तय्यबा, पाकीजा दरख्त की मिसाल, वो पाकीजा दरख्त है क्या जिसकी अल्लाह ने मिसाल बयान फरमाई? क्योंकि अल्लाह ताला की मिसाल बयान करदा मिसालें इंसान के जहन को करीबुल फहम बना देती हैं, वो नियर टू अंडरस्टैंडिंग बना देती हैं, इंसान को समझने में दुश्वारी खत्म हो जाती है। इसलिए हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, उन्होंने इसकी तशरी और तफसीर इस तरह की कि कलमा तैयबा से मुराद सिर्फ ये वो कलमा नहीं जो बच्चों को पढ़ाया जाता है जिसे कलमा तैयब, पहला कलमा तैयब, दूसरा कलमा शहादत कहते हैं, बल्कि कलमा तैयबा से मुराद सारा दीन और सारा इस्लाम है, हर अच्छी बात है, नेकी का हुक्म है, फरीदा अमल बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर है, तमाम वो खूबियां जो ईमान की वजह से इंसान में पैदा होती हैं और जिनकी बेस इस्लाम है, वो सारी कलमा तैयबा हैं। किसी को नेकी की तलकीन करना ये कलमा तैयबा है, किसी को सदका देकर उसको बिल्डअप करना ये कलमा तैयबा है। फरमाया कलमा तैयबा जो है उस वो हमेशा कायनात में बाकी रहता है, जारी और सारी रहता है। का शजरतिन तैयबा, एक तैयब और पाकीजा दरख्त की तरह। पाकीजा दरख्त से मुराद वो दरख्त कि जिसकी जड़ें भी बेकार नहीं होती, जिसकी शाखें भी बेकार नहीं होती, जिसका फल भी बेकार नहीं होता,
जिसे खिजां कम आ, जिस पर खिजां कम आए बहार ज्यादा रहे, जो हमेशा खुशबुएं फैलाता रहे और जो हमेशा फल फ्रूट देता रहे, लोगों को फायदा पहुंचाता रहे, रहे जो हमेशा खुशबुएं फैलाता रहे और जो हमेशा फल फ्रूट देता रहे, लोगों को फायदा पहुंचाता रहे, वो शजरतन तैयबा है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं कि इससे मुराद खजूर का दरख्त है। खजूर का दरख्त बड़ी अजीब चीज है कि उसकी गहरी जड़ें होती हैं, उसे पानी की जरूरत नहीं होती कि बाहर से पानी दिया जाए तो वो हरा रहेगा, नहीं दिया जाए तो वो सूख जाएगा। उसकी जड़ें इतनी गहरी होती हैं कि वो जमीन से खुद ही पानी चूस लेती हैं। और उसका तना मजबूत होता है कि कोई आदमी उसको हिला नहीं सकता। वो बड़ी बड़ी हवाएं तूफान आंधियां बर्दाश्त कर जाता है और उसके तने में कुछ इतने रुकावटें होती हैं कि जानवर उससे चर चुग नहीं सकते। उसकी बुलंदी इतनी होती है कि हर ताले आजमा, हर गुजरने वाला मुसाफिर उससे उसको हिला नहीं सकता और न ही उसको नुकसान पहुंचा सकता है। वफर और हाफिज समा, उसकी ब्रांचेस, उसकी शाखें आसमानों तक पहुंची होती हैं। यानी अगर कोई उस पर चढ़ेगा तो चढ़ने के लिए वो जो उसके बने होते हैं इर्द-गिर्द कुदरती तौर पर उसके, उन पर वो चढ़ सकता है और चढ़ने के बाद वो ऊपर जाएगा और उसका फ्रूट खाएगा। कई लिहाज से इसकी मुनासबतें हैं। खजूर का दरख्त अरब जहां भी गए हैं वो अपने इस दरख्त को साथ लेके गए, क्योंकि अल्लाह ने नखील का कुरान करीम में बहुत मर्तबा और पहले तज़किरा किया कि जन्नत में मिन नखील व अनाब, दरख्त होंगे खजूरों के और अंगूरों के। अनाब और नखील का तज़किरा कुरान करीम में बार बार इसलिए किया गया कि वैसे नखील का दरख्त होता है और उसका अगरचे अपना फ्रूट होता है, खजूरें उस पर लगती हैं, डेट्स लगती हैं, लेकिन जो इनब होता है, जो ये अंगूर होते हैं, उसकी बेल अगर उस पर चढ़ा दी जाए तो बेल भी बड़ी मजबूत हो जाती है और उसका फ्रूट दुगना हो जाता है। इसलिए कुरान करीम में वहफफनाहुमा बिनखलिन वाइनब, इनब का लफज और नखील का लफज यानी अंगूर का और खजूर का लफज साथ साथ आया। तो अरब जहां भी गए हैं वो अपना ये दरख्त साथ लेके गए, क्योंकि इसको पालना आसान और इससे फल खाना आसान होता है। जहां जहां भी सहरा मिले उन्होंने खजूर के दरख्त लगा दिए। ये खजूर का दरख्त जब साहिल स्पेन पे उतले हैं अंदलुस में मुसलमान, तो उस जमाने में भी खजूर के दरख्त बगदाद से लाए गए और वहां लगाए गए। वो इकबाल ने लिखा ना कि खजूर अंदलस में, खजूर का दरख्त अंदलस में लगाया गया, उस पर उन्होंने शेर भी बनाए। तो इसका मतलब ये था कि वो उसके साथ लेकर आ। और किसी ने क्या खूब कहा कि वो खजूर का दरख्त जो अब्दुर्रहमान अद्दाखल ने अंदलस में लगाया था, आज वो सिर्फ इकबाल की किताबों में मौजूद है, वहां नहीं। जब हिंदुस्तान पर मोहम्मद बिन कासिम ने हमला किया और इस्लामी फौज वहां पर गई, तो चूंकि अरब थे, अरीहा फलस्तीन के करीब एक गांव था, वहां के लोग उसकी फौज में ज्यादातर शामिल थे। तारीख दान कहते हैं कि वहां से वो जब दाखिल हुए हैं हिंदुस्तान में तो वहां पर रह गए। मोहम्मद बिन कासिम को वापस बुला लिया गया और उसे नौजवानी के आलम में शहीद कर दिया एक बादशाह ने अपने दिली बुग़्ज़ की वजह से। लेकिन वो फौज वहां पे बरकरार रही और लड़ती रही। तो वहां पर खजूर के दरख्त साथ लेकर गए और एक और चीज भी साथ लेकर गए थे, वो था कुरान और हदीस। उस वक्त किसी कोई फिका वहां नहीं पहुंची, किसी इमाम के कौल वहां नहीं पहुंचे। उम्मत मुत्तहिद थी, कुरान और सुन्नत पर उम्मत मुत्तहिद थी। इसलिए जो हिंदुस्तान में पहला काफिला मुसलमानों का उतरा, उनके पास सिर्फ कुरान और सुन्नत थी।
ये जो बाद में इतने फिरके वहां पे जन्म लिए गए जिनको गिनने के लिए कई उंगलियां और कई तस्वीरें चाहिए, ये बाद में जब इस्लाम बरास्ता ईरान और अजम से वहां पहुंचा है तो ये सारे खसो खाशाक उसी से वहां पहुंचे हैं। सारी बिदात और सारे शिरकिया उमूर और सारी खुराफात इस रास्ते से गई है। लेकिन इससे पहले हिंदुस्तान में सिर्फ कुरान और सुन्नत था, कुरान और हदीस की इत्तबा की जाती थी। तो वो अपने साथ खजूर का दरख्त भी लेके गए कि उसकी वजह से उसकी जड़ें जमीन में होती हैं, और साथ अकीदा सही इस्लामी अकीदा लेकर गए थे तौहीद और सुन्नत का, उसकी भी जड़ें ऐसी मजबूत हैं कि वहां से फैलकर पूरी दुनिया में अब खुशबू और महक फैला रही है। मेरे अजीज दोस्तों और मेरे बुजुर्गों, तो जो इस्लामी फौज वहां पे गई है वो मुल्तान तक सहाबाए इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के मुबारक कदम गए, और आज भी अगर उस इलाके में सरायकी इलाके में जाने का किसी को इत्तेफाक हो तो वहां पर वो जो सहरा है वो कुदरती तौर पर सहराए नजद व हिजाज की तरह नजर आता है, अरब के सहरा की तरह नजर आता है, और वहां भी खजूरों के दरख्त ऐसे ही लगे हुए हैं। मुझे खुद एक मर्तबा वहां जाने का इत्तेफाक हुआ, उच शरीफ से अहमदपुर शर्किया की तरफ, तो मैंने जानबूझकर बस की छत पे सफर किया कि वो मुझे इलाके ऐसे नजर आते थे जैसे ये मदीना तैयबा की फिजाएं और उसी अरब का एक इलाका है जहां खजूरों के दरख्त हैं और सहरा है, तवील तरीन सहरा चले आ रहे। तो अर्ज करने का मकसद ये कि ये ऐसा दरख्त है जो दुनिया में मुसलमानों के साथ हर जगह पे पहुंचा, दुनिया में हर जगह ये दरख्त पहुंचा, और अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर इसका इस तरह तज़करा फरमाया, फरमाया अलम तरा कैफ दरबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबतिन असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा। देखते हो अल्लाह ने कलमा तैयबा की मिसाल कैसे रखी, अगर ला इला इल्लल्लाह का बीज भी मुराद लिया जाए तो जिसके दिल में ला इला का बीज दाखिल हो जाता है फिर उसके दिल में अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की इताअत और मोहब्बत दाखिल नहीं हो सकती, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत उसकी जिंदगी का सरमाया होता है। तूती कुल्लाहीन बिदने रब्बिहा, वो हमा वक्त अपने फल से कायनात के लोगों को रिज़क पहुंचाता रहता है। इसी तरह जिसके दिल में कलमा तैयबा बैठ गया, ईमान जम गया, उसके लिए हमेशा ईमान की हलावत उसको मिलती रहेगी। इसलिए अहादीस में एक लफ्ज आता है हलावत अल ईमान, कि फला आदमी जिसने ईमान की हलावत नहीं चखी वो अपने मेहमान की इज्जत नहीं करता, और जो आदमी अल्लाह के लिए मोहब्बत करना नहीं जानता अपने भाई से वो ईमान की हलावत से महरूम है। ईमान की एक लज्जत होती, हर चीज की लज्जत उसका टेस्ट होता है। कोई आदमी फ्रूट खाए, कोई आदमी खाना खाए, किसी किस्म का फूड ले तो उसका एक टेस्ट होता है, वो जिसका वो आदी हो जाए, अगर वो टेस्ट ना हो तो जितना भी कीमती खाना उसके लिए बेकार होता है। इसी तरह ईमान के लिए जितना मर्जी अमल हो लेकिन जब उसमें हलावत और लज्जत ना हो तो वो ईमान उसके काम का नहीं होता, उसको कोई फायदा नहीं पहुंचा सकता। और ईमान की हलावत है रहमतुल्लिल आलमीन की हुब मोहब्बत। यहां पर एक और लफ्ज की भी वजाहत करता जाऊं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते बाबरकात में आपकी बारगाह में लफ्ज इश्क का इस्तेमाल सही नहीं है, क्योंकि इश्क का जो लुगत में तर्जमा है वो ये है कि नौउ मिनल जुनून, वो पागलपन और दीवानापन की एक किस्म होती है। हजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ईमान को जो अहले ईमान को मोहब्बत है उसमें पागलपन नहीं, दीवानापन नहीं, बल्कि उसमें फरजानापन होता है, उसमें अकल साथ होती है, मोहब्बत साथ होती है, दिल और दिमाग की हम आहंगी होती है। ये नहीं कि दिल गालिब आ जाए और दिमाग की जड़ें हला दी जाए, अकल को जवाब दे दिया जाए, अकल को तलाक दे दी जाए
और बस दिल को ही आगे रख लिया जाए, तो जो चीज सिर्फ दिल से उठती है और दिमाग के साथ उसका लिंक नहीं होता, वो आदमी अब नॉर्मल समझा जाता है, डिसेबल होता है। जो सिर्फ दिमाग को इस्तेमाल करे और दिल को छोड़ दे, वो भी डिसेबल होता है। यहां अल्लाह ने दिल और दिमाग दोनों के दरमियान जो एक राबता रखा है, जो इन दोनों के दरमियान एक मुनासिबत है, जब तक उन दोनों को इकट्ठा न किया जाए उस वक्त तक किसी का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता और ना ही उसके लिए उसको कोई फायदा पहुंचा सकता है। तो ईमान का तकाजा यह है कि अपने दिल और दिमाग के दरमियान रिश्ता उस्तवार करें। अगर किसी ने अपनी अकल को इस्तेमाल नहीं किया, ईमान और सिर्फ दिल की बातों पे चलता रहा, तो वो कयामत के दिन मुजरम की हैसियत से जब पेश होगा तो वो कहेगा, लौ कुन्ना नस्माऊ और नाकिलू मा कुन्ना फी अस्हाब सईर, अगर हम बात को सुन लेते और अगर हम उस पे अकल से काम ले लेते तो आज भड़कती हुई आग में दाखिल न होते। अल्लाह ताला ने इस्लाम की बुनियाद, दीन की बुनियाद ना महज अकल पे रखी है और ना महज जज्बात पे रखी है। समझदारी, अकल और दानिश का इस्तेहजार, हिकमत और दानाई, ये बुनियाद है जिस मजहब में अकल का दखल नहीं, वो मजहब मजनूनों का होता है, और जिसमें दिल का दखल नहीं वो मुल्हिद और जिंदीकों का और अल्लाह के मुनकरों का मजहब होता है। इस्लाम इन दोनों इंतहाओं के दरमियान है, उसमें अकल भी है उसमें दिल भी है। फरमाया फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, फालम जान लो। तो जानता आदमी किसके साथ है? दिमाग के साथ है, जहन के साथ है, अकल के साथ है, एहसास के साथ है, इदराक के साथ है, शऊर के साथ है। فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ, اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی بائی فورس نہیں کہہ رہے بلکہ تمہیں علم دے رہے ہیں, تمہیں عقل دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ یہاں لفظ فَعَلَمْ کہا, اسلام میں تقلید کا کوئی جواز نہیں رکھا گیا, یہ لفظ اسلامی ہے نہیں تقلید, کیونکہ تقلید کا مطلب ہوتا ہے گردن میں پٹا ڈالنا, یہ تو لفظ ویسے ہی مستحسن نہیں, اچھا نہیں, قلادہ پٹا ڈالنا۔ عرب کے لوگ اپنے گلے اور جانوروں کے گلوں میں پٹے ڈالتے تھے جس کی وجہ سے وہ پہچانے جاتے تھے کہ یہ فلاں فلاں بت کے نام کا جانور ہے۔ تو کبھی کسی انسان کے گلے میں پٹا نہیں ڈالا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو مقلد نہیں بنایا بلکہ متبع بنایا ہے, اتباع کرنے والا, جہاں دل اور عقل دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوں۔ فرمایا مثل کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلہا ثابت وفرعہا فی السماء, یہ کلمہ طیبہ ہے اور یہ اسلام ہی دنیا کا وہ واحد مذہب, وہ واحد دین ہے کہ جس نے ساری دنیا کی انتہاؤں کے درمیان والا راستہ پیش کیا, نہ بہت سختی نہ بہت نرمی, سختی یہودیوں کی طرح, نرمی عیسائیوں کی طرح, بلکہ یہاں اعتدال ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں یہ تھا کہ اگر کسی کے کپڑے کو پیشاب لگ جاتا, کوئی نجس چیز لگ جاتی تو اسے کاٹنا پڑتا تھا۔ بعد مفسرین نے کہا اگر جسم پر بھی یہ چیز لگ جاتی تو جسم کی کھال کو بھی کاٹنا پڑتا تھا, ان پر اتنی سختی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے سختی کا اعلان کیا اور وہ قوم بڑی سخت جان تھی, اس لیے ان پہ سختی نازل کر دی۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کی قوم, ان کو ماننے والے چونکہ مسکین قسم کے لوگ تھے, ان پہ سختی نازل کر دی۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کی قوم, ان کو ماننے والے چونکہ مسکین قسم کے لوگ تھے, ان کا شہروں پہ تسلط نہیں تھا, وہ بھاگ کر درختوں کے نیچے غاروں کی کوہ میں جا کر وہ رہتے تھے۔
उनका यही मजहब था, इसलिए उनकी तालीमात यह है कि अगर कोई तुम्हारे मुंह पे एक थप्पड़ मारता है दाएं गाल पर तो उसके सामने बायां गाल भी बायां रुखसार भी कर दो। जो तुम्हें एक मील तक बेगार पकड़ के ले जाता है तुम दो मील तक खुद उसके घर चलो। जो तुमसे कुर्ता मांगता है तुम अपने जिस्म का दूसरा लिबास भी उसको दे दो। ये दो इंतहाएं थी कि किसी के साथ लड़ना नहीं, किसी के साथ फाइट नहीं करनी। और यहूदियों का पूरा मजहब जंगो जिदाल पर था, लेकिन इस्लाम ने इन दोनों चीजों के दरमियान में रखा। हालात में मुसलमान के लिए जो हलो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, जो हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, लेकिन जब रजम का मारका हो जंगो जिदाल हो तो फौलाद है मोमन। अशिद्दाउ अलल कुफार रुहमाउ बैनहुम, काफरों पर बहुत सख्त और आपस में बहुत रहीम करीम शफकत मोहब्बत लुटाने वाले। ये दो इंतहाओं के दरमियान मोमिनों को रखा। इसलिए इकबाल ने कहा मौलाना रूमी के उनके अल्फाज से उनकी जबान से इस्तदलाल करते हुए कि मसलहत दर दीन ईसा गारो को, कि दीन ईसा तभी बच सकता था अगर वो गारों में और पहाड़ों में जाके पनाह लेता, लेकिन मसलहत दर दीन मा जंगो शिको, हमारे दीन की मसलहत जंग में है, जिहाद में है, किताल में है और इज्जत व आबरू और वक्कार में है। तो मसलु कलिमतिन तय्यबतिन कशजरतिन तय्यबतिन असलुहा थाबितुन व फरुहा फिस्समा तूती उकुलहा कुल हीन बिइज्न रब्बिहा, वो अपना हर वक्त जो फल देता रहता है। दुनिया में देखे कितनी तहरीकें उठी, कैसी कैसी तहजीबों ने जन्म लिया, आज उनका तारीख के सफात पे नाम भी नहीं। अगर वो मौजू दारू और टैक्सला इनकी खुदाई ना होती तो कोई उस आर्य तहजीब से वाकिफ भी ना होता। अगर मिस्र के उन रेगजारों में एहराम खड़े ना होते तो किसी को फिरौनी तहजीब के मुतालिक पता ना होता। अगर आतशकदाए फारस की टूटी बची खची इंचे न होती तो कोई इस मजहब से वाकिफ न होता। अगर रोम और किसरा की शहनशाहियतें न होती, उनको जबरो इस्तबरदाद न होता तो आज उनका कोई नाम लेवा भी इस कायनात में मौजूद न होता। ये रूस कल उठाता 70 साल पहले, उसने दुनिया में यह तहरीक फैलाई कि अल्लाह तो है ही नहीं, अल्लाह से इनकार और इल्हाद का डोल डाला, लेकिन ऐसी इतनी जल्दी यह तहरीक अपनी मौत मर गई कि अब वो मुंह छुपाना चाहते हैं और उनको मुंह छुपाने के लिए एक गज कपड़ा मुयस्सर नहीं हो रहा। लेकिन एक इस्लाम एक ऐसी तहरीक है जो दुनिया के दरमियानी हिस्से से उभरी और पूरी कायनात में उसकी शमा रोशन हो रही है। فرمایا اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم। अल्लाह का नूर आसमानों जमीनों को रोशन किए हुए है, इतना साफ शफाफ
नूर है कि दुनिया में उसकी कोई मिसाल दी नहीं जा सकती, ना उस पे मशरक और ना मगरब का कोई शायबा हो सकता है, ना शर्किया वला गर्बिया। वो इतना नफीस नूर है अल्लाह का कि वो आज खुद ही कायनात को रोशन करने के लिए काफी है। और ये अल्लाह का नूर क्या है? ये इस्लाम है, ये दीन। अल्लाह ने फरमाया कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तुम्हारे पास नूर और किताब मुबीन आई, यहदी बिहिल्लाह, अल्लाह इसके साथ, इस नूर के साथ कायनात को रोशन कर रहा है। कुरान करीम के साथ ये चीजें रोशन हो रही हैं। इसलिए कि मक्का मुकरमा जमीन की बिल्कुल नाफ में है, तकरीबन मिडल में है, तो पूरी कायनात से वहां से शुआएं उभर रही हैं। रब्बुल आलमीन की इस सरजमीन पर रहमतुल आलमीन के दीन का नाम और आपका इसमें ग्रामी पूरी कायनात में गूंज रहा है। अल्लाह ने जो ये फरमाया कि वमा अरसलना का इल्ला रहमतुल आलमीन, ए नबी हमने आपको कायनात के लिए, सारे जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। तो रहमत सारी कायनात को इस दरमियानी हिस्से से मिली है, मक्का मुकरमा से मिली है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रहमत का तारफ करवाया, फरमाया वरहमती वसियत कुल्ल शय, कि मेरी रहमत हर चीज से बड़ी है, हर चीज को मुहीत है, हर चीज से वसी। देखो रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमतुल आलमीन का लकब किसी और के लिए मखसूस नहीं हुआ और न हो सकता है। सारी कायनात में आपकी रहमतुल आलमीन की धूम मची हुई है और सारी कायनात उसका एतराफ़ और इकरार कर रही है। जिसने बंदों को खुदा से मिलाया हो, इलाही जलवा इंसान को दिखाया हो, दिल को पाक, रूह को रोशन, दिमाग को रोशन, तबा को हमवार बनाया हो, रहमतुल्लिल आलमीन वही। एक वो रहमतुल्लिल आलमीन जो गरीबी और अमीरी, जवानी और पीरी, अमन और जंग, उम्मीद और तरंग, गदाई और बादशाही, मस्ती और पारसाई, रंज और राहत, हुज्न और मसर्रत में रहनुमाई करे, वही रहमतुल्लिल आलमीन कहलाने का मुस्तहिक है। वही जात जिसने फलक की बुलंदी, जमीन की पस्ती, रात की तारीकी, दिन की रोशनी, सूरज की चमक, जुगनू की दमक, जर्रा की परवाज, कतरे की तरावत, अरफाने रब्बानी की सैर कराई हो, हर चीज में बताया हो कि रब को ढूंढना और रब की वहदानियत तक पहुंचने के लिए कायनात का जर्रा जर्रा उसकी वहदानियत का गवाह है, जिसने अपने रब का इस तरह तारुफ करवाया हो। रहमतुल्लिल आलमीन सिर्फ वो हो सकता और वो ही है, तारीख के सफहात पे सब्त है, जिसकी तालीम ने दरिंदों को चौपानी, भेड़ियों को गलाह बानी, राहजनों को जहां बानी, गुलामों को सुल्तानी, शाहों को इख्वानी सिखाई हो, जिसने सारे अमीर फकीर, गदाओ बादशाह को, महमूदो अयाज को एक सफ में खड़ा कर दिया हो, वो रहमतुल्लिल आलमीन है। जो गरीब का मुहिब है, जो मिस्कीन का साथी है, जो शाहों का ताज है, जो आकाओं का आका है, जो गुलामों का मोहसिन है, जो यतीमों का सहारा है, जो बेआसराओं का आसरा है, वो ही उसी जात अकदस का नाम रहमतुल्लिल आलमीन। जो बेखानमाओं का मावा, जो दर्दमंदों की दवा, जो बीमारों की शफा, जो चारा घरों का मुकद्दर, दर्दमंद, मसावात का हामी, अखुवत का बानी, महब्बत का जौहरी, अखलास का मुश्तरी, सिदक का मंबा, सब्र का मादन, खाकसारी का नमूना, रहमत रब्बानी का पुतला, इंसान अव्वल रसूल आखर है, उसी का नाम रहमतुल्लिल आलमीन है। कायनात सारी के लिए रहमत बने
और उससे सिर्फ अहले मक्का या अहले मदीना ने ही इस्तिफादा नहीं किया। ईमान लाने के बाद सिर्फ मक्का तक आपकी मोहब्बत की शुआ, आपके नूर की, आपकी अजमत की, आपकी रिफत की शुआ नहीं, बल्कि उसने सारे कबीलों को जमा कर दिया। अगर आप हजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को देखें कि आपने किस तरह उनको जमा कर दिया कि जो एक दूसरे के खून के प्यासे रहते थे, एक वक्त आया कि उनको एक दूसरे की इज्जतों का मुहाफिज बना दिया। अपना खून वार देते थे, अपनी जान वार देते थे अपने मुसलमान भाई पर, ये मोहम्मद करीम रऊफुर रहीम सरवरे दुनिया व दीन की तालीम का असर था सल्लल्लाहु अलैहि व अज़्क तस्लीम। अब देखते हैं आप कि ये नैनवा शाम के इलाके का अद्दास है, वो अद्दास जिसने सफरे ताइफ में मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नबी रहमत को जख्मी हालत में देखा तो आपके पास आया और खजूरों का एक गुच्छा पेश किया। कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मानता हूं आप अल्लाह के नबी हैं। और ये कैसे उसने पहचाना कि उसने जब आपकी खिदमत में अंगूरों का गोशा पेश किया, खोशा पेश किया, तो आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के उसको खाने लगे। तो फरमाया, इस्मक, तेरा नाम क्या? कहने लगा, जी आदास, मैं आदास हूं। कहां के रहने वाले हो? कहने लगा, जी नैनवा का रहने वाला हूं, बाबल के इलाके का, शाम के इलाके का। फरमाया, हाँ, वो नैनवा जहां मेरा भाई यूनस रहता था, यानी यूनस अलैहिस्सलाम नबी। वो कहने लगा, जी आपका भाई कैसे? फरमाया, नबी सब एक दूसरे के भाई होते हैं, एक ही लिंक, एक ही मिशन, एक ही ताल्लुक, एक ही लड़ी होती। तो उसने जब ये बात सुनी कि इनको, हालांकि ये तो कभी आज पहली दफा मक्के से यहां ताइफ आए हैं, ज्यादा से ज्यादा कहीं बाहर सफर के लिए गए होंगे, लेकिन इतनी दूर की तारीख आपको कैसे इल्म है? इसका मतलब यह है कि आप सच्चे नबी हैं। तो कहने लगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। इस्लाम कबूल कर लिया और आपके दामन से वाबस्ता हो गया और आपको बोसा दिया। तो उसके मालिकों ने देखा तो कहा, लो ये भी हाथ से गया। तो ये नैनवा का बशिंदा इस्लाम कबूल करके हजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से वाबस्ता हो गया। ये मैं आपको रहमतुल्लिल आलमीन का मफहूम बता रहा हूं। लहक लहक कर, झूम झूम कर शेर व शारी और टोटके पढ़ना और बात है, तारीखी हकायक को कुरान की रोशनी में बयान करना अल्लाह की तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं होता। इसका नाम आप याद रखिए कि ये नैनवा का बाशिंदा था। और दूसरी तरफ जानते हैं बिलाल हबशी को कौन नहीं जानता? जब वो दरबारे फारूकी में दाखिल होते थे तो फारूक आजम उसके लिए खड़े हो जाते, कहते, जा आ सैयदुना बिलाल, हमारा सरदार बिलाल आ गया। ये ना समझना कि ये मस्जिद नबवी का छोटा सा एक मुअज्जिन है। नहीं नहीं, इसके रंग ढंग पे न जाना, इसके दांतों पे और इसके कद काट पे न जाना, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का शहदाई और फिदाई था। जो उनका फिदाई और शहदाई था वो उमर की आंखों का नूर है। ये हबश वो यमन की बात है, जो वो खाना काबा पे हमला करने के लिए आया था अब्रह का लश्कर, उसमें एक शहजादी थी जो जबरदस्ती अब्रह ने उसको लौंडी बना लिया और उनको उसकी मां को मार दिया था। तो जब वो मक्के में पहुंचे हैं तो वही एक बाकी बची उनमें से, तो उसी की औलाद बिलाल हुए। ये हबशा कराने वाला था, एक तरफ से नैनवा का बाशिंदा है, दूसरी तरफ से हबशा का बाशिंदा है। अब थोड़ा सा हम आगे चलते हैं। सलमान
जिन्हें फारसी कहा जाता है, ये ईरान के रहने वाले थे, एक बड़े पुरोहित के यानी जो मजहबी जिम्मेदार था उनका, उसके भी ये बेटे थे। इस्लाम की तलब में तड़प में पहुंचते पहुंचते मदीना तय्यबा आ गए और हजूर का इतना कुर्ब हासिल किया कि हजूर फरमाते थे अस्सुलेमान मिन्ना, सुलेमान हमारा अहले बैत में शामिल है, हमारे घर का बाशिंदा फर्द है। तो ईरान भी आ गया। अब देखिए रोम से चला है सुहैब, लोहारी का काम करता था, सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बना, तो तारीख के औराक में उसका नाम ऐसे जगमगाता है जैसे आसमान पे रोशन सितारा। ये अजद कबीले का जवाद है, बहुत बड़ा शायर है, तिजारत के लिए मक्का में आया तो लोगों ने कहा उधर ना जाना, क्यों? वहां पर एक आदमी है जिस पे नऊज़ु बिल्लाह जादू हो चुका है, मोहम्मद है, वो जादू करता है और उस पर जादू हो चुका है। वो कहने लगा कि देखो मैं शायर हूं, कलाम के हुस्न व कुबह से वाकिफ हूं, हर चीज समझ सकता हूं, जान सकता हूं, मुझे जाने दो। वो जब आया तो सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाते फरमा रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। ये खुतबा इरशाद फरमा रहे। खुतबे के बाद आपको मिला, कहने लगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा इनको दोबारा दोहराइए। आपने वो खुतबा दोबारा दोहराया तो वो इस्लाम कबूल करके बैठ गया। कहने लगा खुदा की कसम ये इल्हामी कलाम है और अल्लाह की वहदनियत की इतनी जबरदस्त गवाही है कि मेरा सर झुक गया। ये अजद कबीले का था, ये भी शाम का एक कबीला था, ये दौस का तुफैल था, इसका भी इस्लाम कबूल करने का ऐसा ही एक वाकया। और हिमियर ये भी शाम के करीब एक कबीला था, उसका एक आदमी, उसका नाम था जुल्किला, वो भी दामन मुस्तफवी से वाबस्ता हो गया। ये हातम ताई का बेटा आदि है, उसकी बहन के कबूल इस्लाम की बात मैं एक दरस में बयान कर चुका हूं। ये हातम ताई का बेटा था, वो नजद का उसामा था, समामा था, ये सिरदार था नजद का सिरदार। और जब इसने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान अकदस से कुरान सुना, हजूर ने हजूर के अखलाक को देखा, आपने इसको रिहा कर दिया, कैदी बन के आया था। सारी मक्के को गंदम इसी नजद के इलाके से आती थी और ये समामा उनको भेजता था, बड़ा जरखेज इलाका था। जब बाहर निकला तो वहां मदीने के बाहर एक जगह पानी थोड़ा सा जमा था, उस पे इसने वुजू किया, मुंह धोया और फिर हजूर की खिदमत में हाजिर हो गया। कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे दोबारा यहां देख के हैरान हुए होंगे। मैं हाँ हैरानगी तो हुई क्योंकि तुम तो चले गए थे मुझसे रूट कर। कहने लगे या रसूलल्लाह, मैं गया था इसलिए ताकि मैं वहां से जाकर जब बिल्कुल फ्री हो जाऊंगा, आजाद हो जाऊंगा, तो जब मैं इस्लाम कबूल करूंगा तो लोग समझेंगे कि वाकई इसने अपने दिल से इस्लाम कबूल किया। अब मैं इस्लाम कबूल करने का ऐलान करता हूं और मैं जाते ही कुरैश मक्का को, जिन्होंने आपको जुल्म के साथ इससे मक्के से निकाला है, मैं इनको एक दाना भी गंदम का नजद से नहीं आने दूंगा। अगर वो आएंगे तो आपके जरिए से आएंगे तो मिलेगा, वरना उनको गंदम नहीं पहुंचने दूंगा। लेकिन आपने इजाजत नहीं दी, फरमाया खून तो मेरा ही है ना, भूखे मरे मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूं, अल्लाह ने मुझे रहमतुल्लिल आलमीन बनाया। तो जितनी देर तक ये जिंदा रहे, पूरे का पूरा नजद का इलाका मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादमों की सफ में शामिल रहा।
और फिर उनको कभी किसी ने रुकावट नहीं डाली, गंदम और गल्ला तसलसल के साथ आता रहा। ये उमवी कबीले का अबू सुफियान है, बहुत बड़ा बहादुर जरी जरनैल था। ये गफार कबीले के अबू जर हैं, इस्लाम कुरान सुनकर हो गए मुसलमान। ये अशर कबीले के अबू आमर है, अबू मूसा है। ये फहद कबीले का कुर्ज है, ये मुतलक कबीले का अबू हारिस है, ये मुदलज कबीले का सुराका है। अब एक दरबार में सारी कम्युनिटियां जमा हैं और इर्दा गिर्द सारा अरब मेरे हजूर का खादिम बन गया। ये रहमतुल्लिल आलमीन होने की दलील है कि आपके दरबार से सभी लोग वाबस्ता हैं, सभी कबीले वाबस्ता हैं, सभी मुल्कों के लोग वाबस्ता हो गए। अब देखने की बात तो ये है कि अल्लाह ने आपको रहमतुल्लिल आलमीन बनाया, रहमत मोहब्बत और शफकत, ये जो कुछ हम तक पहुंचा है इस्लाम की शक्ल में, ये शरीयत रहमत की शक्ल में। पहली शरीयतों पर बड़ी सख्तियां थी अल्लाह करीम ने नाजल की, लेकिन इस उम्मत के लिए रहमत ही रहमतें नाजल फरमाई। फरमाया मन जा बिल हसनति फलहु अशरु अम्थालिहा वमन जा बिस सय्यति फला युजजा इल्ला मिथलहा वहुम ला युज़लमून। अगर तुम एक नेकी करोगे तो हम उसको दस नंबरों से बढ़ा देंगे, लेकिन अगर बुराई करो, अब देखे ना बराबर तो यही चीज होती है ना कि अगर नेकी पर दस गुना मिलते हैं तो बुराई पर नेकी पर दस गुना अजर मिलता है, सवाब मिलता है, तो बुराई पर दस गुना, एक बुराई पर दस गुना बुराइयां और एकाब और सजा मिलनी चाहिए। लेकिन अल्लाह ने फरमाया नहीं, वमन जा अब सैयति फला युजजा इल्ला मिथलहा, एक बुराई पर एक ही सजा होगी। ये हजूर की रहमतुल्लिल आलमीन की वजह से। एक कभी एक काफले में जा रहे थे जंग के लिए, गजबे के लिए। रास्ते में सुबह का वक्त हो गया, सब लोग सो गए। अब उठने के लिए जब काफला चलने लगा तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा जो हजूर के हमरा थी, उनका हार गुम हो गया। अब हार तो सुबह ही तलाश किया जा सकता था, अब जिस वादी में वो रात रहे थे उस वादी में पानी नहीं था, वुजू कहां से करते, नमाज कजा हो गई। अब लोगों को बहुत तलखी हुई कि ये नमाज हमारी कजा हो गई, और तो और उम्मुल मोमिनीन के वालिद गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत तलखी हुई, और आप आए तो हुजूर के पास। अब वो ही तलाश किया जा सकता था, अब जिस वादी में वो रात रहे थे उस वादी में पानी नहीं था, वुजू कहां से करते, नमाज कजा हो गई। अब लोगों को बहुत तलखी हुई कि ये नमाज हमारी कजा हो गई, और तो और उम्मुल मोमिनीन के वालिद गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत तलखी हुई, और आप आए तो हुजूर के पास आप बैठी हुई थी तो उन्हें कुहनियां मारना शुरू कर दी कि तेरी वजह से आज सारे मुसलमानों की नमाज कजा हो गई। इतनी देर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजल होना शुरू हो गई। थोड़ी देर के बाद सर्वेद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंख खोली, फरमाया अल्लाह ने मुझ पे वही नाजल की। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम मिलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम वअय्दियकुम मिनल मराफ़िक वम्सहू बिरूसिकुम वअर्जुलकुम मिनल कअबैन वइन कुंतुम जुरबन फ़त्तख़रू वइन कुंतुम मर्दा अव अला सफ़रिन अव जाअ अहदुम मिनकुम मिनल ग़ाइत अव लामस्तुमुन निसा फ़लम तजिदू मान फ़तयम्ममू सईदन तोयबा। ईमान वालो, जब नमाज पढ़ने लगो तो वुजू किया करो,
और जब तुम अपनी औरतों को औरतों के पास से आओ तो गुसल किया करो, और अगर तुम्हें पानी नहीं मिलता तो फतयम्ममु सईदन तय्यबन, पाकीजा मिट्टी से तयम्मम करके नमाज पढ़ लिया करो, अल्लाह वही सवाब देगा जो तुम्हें गुसल और वुजू से देता। तो जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो मुसलमान खुशी में आ गए और कहने लगे वाह आले अबे बकर, तुम्हारा इस्लाम पर यह पहला एहसान नहीं, इससे पहले भी बहुत से एहसान हैं। अब कयामत तक जो आदमी तयम्मम करेगा उसका सदका जारिया, उसका सवाब उम्मुल मोमिनीन आयशा आले अबी बकर तुमको मिलता रहेगा, कि तुम्हारी वजह से अल्लाह ने इस उम्मत के लिए कितनी बड़ी आसानी फराहम कर दी। मुझे हैरत होती है जो लोग जुराबों पर मसा नहीं करते, वो जान बूझ कर एक अल्लाह की रुख्सत और उसकी इजाजत से अपने आप को महरूम रख रहे हैं। अल्लाह का एक तोहफा है जो इस उम्मत को दिया गया, उस तोहफे को सही तौर पर न लेना ये अल्लाह की ना शुक्र गुजारी के मुतरादिफ है, क्योंकि अल्लाह ने इसी आयत में फरमाया युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा, अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी का इरादा करता है, तुम पे तंगी नहीं करना चाहता। अब पांच वक्त एक आदमी आखिर जुराब पहनता है, जुराब कैसी भी है वो किस लिए होती है, कि पांव गर्म रहे, उनको सर्दी से बचाया जाए और बाहर के गर्दो गुबार पांव पे न पड़े। ये चीज जिससे भी हासिल हो, चमड़े के मोजों से हासिल हो, सूती जुराबों से हासिल हो, किसी भी चीज से जिस लफाफा तर रिजल पाओ के लफाफे से हासिल हो जिसमें सर्दी गर्मी न जाए और पाओ महफूज रहें, हजूर का इरशाद है कि जब तुम उसमें पाओ दाखिल कर लो उनको धोकर तो उसके बाद तुम पांच नमाजें उससे पढ़ सकते हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन थे, आपकी रहमतुल्लिल आलमीनी की वजह से इस उम्मत के लिए ये आसानी पैदा की। मा युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा, तो इसको ना मानना, नमाज छोड़ देते हैं लोग लेकिन पाओ पे मसा नहीं करते, जुराबों पे मसा नहीं करते। लेकिन साफ अहदीस मौजूद हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसहा अलल जौरबैन वन्ना अलैन, हजूर ने चप्पलों पर और जौरबैन पर जुराबों पर मसा किया। इसलिए मैं कई दफा लोगों ने मुझसे सवाल किया और बहुत पुराने अरसे से लोग सवाल करते आए, तो मैंने इसके लिए एक पंफलेट लिखा मसहा अलल जौरबैन का हुक्म, जुराबों पर मसा का हुक्म, जो दो तीन दिन के बाद इंशाल्लाह आपको दस्तयाब हो सकेगा। फजल हुसैन साहब के घर से आपको वो पंफलेट मिल सकेगा अगर किसी को जरूरत, तो उसमें तमाम दलाइल लिखे हुए। तो ये हजूर की रहमतुल्लिल आलमीन की बरकत है कि अल्लाह ने आपके लिए दीन को इतना आसान कर दिया। एक और बात, एक और दलील भी हजूर की रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि सलातु वाज का तस्लीम के लिए, ये मैं अपने भाइयों से सामीन से अपनी माँ और बहनों से गुजारिश करता हूँ, कई दिनों से मुसलसल कर रहा हूँ, जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें ग्रामी सुने तो जबान से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर कहा करें, इससे अल्लाह की 10 रहमतें नाजल होती हैं, 10 गुना मिटते हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं। सबसे ज्यादा हजूर ने फरमाया कि मेरे करीब क़यामत के दिन वो होंगे अक्सर हम अलैहि सलातन, जो मुझ पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद पढ़ते होंगे। तो ज्यादा दुरूद वही पड़ेगा पढ़ने से, अंगूठे चूमने से नहीं, दुरूद पढ़ने से सवाब मिलता है और हजूर से मोहब्बत का इजहार होता है। तो जब भी हजूर का इसमें ग्रामी आए, बिला ताम्मल मोमन के लबों पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बार बार इसलिए पढ़ रहा हूं कि 10-10 नेकियां मिलती हैं ना, उसी वक्त अल्लाह की रहमत का नुजूल होता है और पढ़ने वाले को महसूस होता है, मुझे खुद महसूस होता है कि अल्लाह की रहमत पहले से ज्यादा अंदाज में बरसने लग गई। दुरूद जरूर पढ़िए, दुरूद मसनून पढ़िए और दुरूद
سب سے مختصر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور بہترین سب سے افضل درود ہے وہ جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضور کی رحمت للعالمین کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر اتنی رحمتیں کی ہیں، اتنی رحمتیں کی، اگر ان کو گنوانے لگ جائیں تو کئی دن لگ جائیں اور وہ ان کی لسٹ ختم نہ ہو۔ ایک اور دلیل دے کر آگے بڑھتا ہوں۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ جب پہلے لوگ قربانی کرتے تھے تو انہیں پہاڑ پہ رکھ دیتے تھے، ذبح کیا، ذبح کر کے جانور پہاڑ کی چوٹی پہ رکھتا، اور یا طیب قربان تاکلہ النار، قربان گاہ پہ لا کے اس کو رکھ دیتے، اس کو آسمان سے آگ آتی اور کھا لیتی۔ لیکن کس کی قربانی کھاتی؟ جسے اللہ نے منظور کرنا ہوتا تھا، جو صدق دل سے کی جائے، جو ایمان اور تقوی کی بنیاد پہ قربانی کی جاتی تھی، اللہ اس قربانی کو قبول فرماتا تھا۔ اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قال لاقتلنك قال انما يتقبل الله من المتقين۔ حابیل نے کہا اس میں میرا قصور نہیں کہ تمہاری قربانی قبول نہیں ہوئی، بلکہ اللہ تو متقین سے قربانی کو قبول کرتا ہے۔ یہ بات سمجھنے کی، کوئی بھی عبادت، صدقہ ہو، روزہ ہو، حج ہو، عمرہ ہو، زکوٰۃ ہو، اور کوئی چیریٹی دی جائے، قربانی کی جائے، جب تک حلال مال سے نہ دی جائے گی اللہ اس کو قبول نہیں کرتا، کیونکہ ان اللہ طیب یحب الطیب ویقبل اللہ لا یقبل اللہ الا طیبا۔ اللہ تعالیٰ قبول مال صرف وہ کرتا ہے جو طیب ہے، جو طیب و پاک ہو، کیونکہ اللہ خود پاک ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، اے ایمان والو وہ کچھ خرچ کرو جو بہترین حصہ، جو پاکیزہ حصہ تم نے کا اپنی کمائی سے حاصل کیا ہو۔ اللہ کی راہ میں صرف وہ چیز خرچ کی جا سکتی ہے۔ آگ آتی اس کی قربانی کو کھا لیتی، تو لوگ کہتے بھائی واہ تیری قربانی منظور ہو گئی، لیکن جس کی نہیں کھاتی تھی نہ وہ بیچارہ کھانے کے قابل رہا اور نہ لوگوں کو منہ دکھانے کے قابل رہا۔ اللہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی وجہ سے سارا ہم پر یہ احسان فرمایا، قربانی کرو، کھاؤ پیو، رہا قبول ہونے کا، قبول ہونے کی بات وہ تم اپنے دل سے پوچھ لو کہ قربانی قبول ہوئی یا نہیں ہوئی۔ فرما لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تعالیٰ تک تمہاری قربانیوں کے خون بھی نہیں پہنچتے، نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے، نہ ان کی کھالیں پہنچتی ہیں، نہ ان کا کوئی وجود کا حصہ، وہ سب زمین پہ استعمال ہو جاتا ہے۔ اللہ تک تو صرف وہی چیز پہنچتی ہے جو تمہارے دلوں میں اللہ کی محبت سے سرشاری ہوتی ہے۔ دیکھا آپ نے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کی کتنی۔ ایک اور دلیل دے کر، اب اتنے پہلو ہیں کہ بیان کرنے کو جی چاہتا ہے، لیکن ھذا بحر لا ساحل له، یہ وہ سفینہ ہے بحر بے قرار کہیں جسے، یہ وہ مشک ڈبیا ہے جب بھی کھولو اس کی مہک سے دنیا میں، اس کی مہک سے فضائیں معطر ہوتی جاتی اور وہ ختم نہیں ہو پاتی۔ ایک اور مثال کہ اللہ رب العزت نے جو پہلی قوموں کو تباہ کیا تو ایک ایک جرم کی وجہ سے ان کو تباہ کیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ڈنڈی مارتی تھی، ماپ تول میں کمی بیشی کرتی تھی۔ لوط علیہ السلام کی قوم ایک نہایت ہی قبی فیل ہوم سیکشول میں مبتلا تھی، اس لعنت میں، ہم جنسی کی لعنت میں مبتلا تھی، جس میں انگلینڈ کے پادری وہ مبتلا ہو چکے ہیں اور قانونی طور پر اس کو جائز قرار دینے کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، بلکہ شاید ویلز میں اس کو قانونی طور پر پاس بھی کر دیا گیا۔ اس کی وجہ سے اللہ نے قوم لوط کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔
और बाज कौमों को अल्लाह ने मौजज़ों का इनकार करने की बिना पर गारत कर दिया था। लेकिन इस उम्मत में सारे काम हो रहे हैं, कमी बेशी है तो शायद 100 दुकानों में से एक दुकान होगी कि जहां से आपको सौदा पूरा मिलता होगा, बाकी सबसे कमी, जब लेंगे तो ज्यादा लेंगे और जब देंगे तो कम देंगे। वैलुल मुतफ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा क़तालू अल-नास यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून। जब लोगों को देंगे तो कम, जब लोगों से लेंगे तो ज्यादा, डंडी मारना इसी को कहते हैं। ये भी सब कुछ हमारे अंदर मौजूद है। कितनी सारी बुराइयां पहली कौमों की इस कौम इस उम्मत में आ गई, बदकिस्मती से मौजूद हैं, इसके बावजूद अल्लाह उस तरह इनको तबाह नहीं करता। एक साहब ने सवाल भी किया था, तो इसका जवाब ये है कि हजूर रहमतुल्लिल आलमीन हायल है अल्लाह के अजाब में। मस्जिद इजाबा मदीना तैयबा की एक मस्जिद है, मस्जिद नबवी के दाएं तरफ ज्यादा से ज्यादा 4.25 फरलांग के फासले पे होगी। उसे मस्जिद इजाबा इसलिए कहा जाता है कि गज़वे से वापसी पर सर्वे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां लोग सो गए तो आपने अल्लाह के हुजूर दुआ की और कुछ दुआएं ऐसी की जिनमें से एक तो ये थी कि ऐ मेरे रब मेरी उम्मत में इख्तलाफ पैदा ना हो। अल्लाह ने इसे कबूल नहीं फरमाया। अल्लाह कादिर है, मालिक है, ना कबूल करे उसकी मर्जी। और ये आपकी दुआ अल्लाह ने कबूल फरमा ली कि मेरी उम्मत को उस तरह हलाक ना करना जिस तरह पहली कौम सफाए हस्ती से मिटा दी गई थी। अल्लाह ने इसे कबूल फरमा लिया कि आपकी उम्मत बाकी रहेगी। अब हुआ ये कि अगर 100 दुकानदार धोखेबाज हैं उनमें से एक ईमानदार है तो उसकी ईमान की बरकत से बाकियों की तरफ वजह से जो अजाब नाजल होना था अल्लाह ने उसको टाल दिया। 100 मुसलमानों में 5% मुसलमान नमाजी होंगे तो इनके सजदों की बरकत से बाकी 95% नाफरमानों को भी अल्लाह का रिजक मिलता रहेगा। अल्लाह ने अपनी रहमत के कितने बहाने बना दिए। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लफ्ज की तशरीह के लिए मौजूद हैं। अब मैं आता हूं कि जब आप रहमत थे सबके लिए, जानवरों के लिए भी, कि आप जा रहे थे और एक ऊंट आपको देखकर भागा भागा आया और आपके सामने सर झुका दिया, आंखों में आंसू थे उसके, हजूर ने फरमाया इसके मालिक को बुलाओ। बुलाया गया, कहा कि भाई ये ऊंट तुम्हारी शिकायत करता है कि तुम इसको खाने को कम देते हो, काम ज्यादा लेते हो। तो कहने लगा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पे फिदा और कुर्बान हो, आज के बाद इसको शिकायत नहीं होगी। सर्वे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे, सहाबा को लेकर बाजार में आ गए। आप बहुत कम बाजार में जाया कर, फरमाया सबसे बुरी जगह बाजार और सबसे अच्छी जगह मस्जिद, क्योंकि बाजार में झूठ होता है, गिबतें होती हैं, हेरा फेरियां होती हैं, लोगों को खामखा झूठ के साथ उनका उनके माल को हथियाया जाता। लेकिन अब तो मस्जिदों में भी यही कैफियतें होने लग गई। यही जवाल की निशानी है कि मस्जिदें भी मुसलमानों की मुसलमानों के जज्बात और उनके ख्यालात और उनकी लड़ाइयों का मरकज बन गई। उसमें भी अल्लाह का नाम कम लिया जाता है और अपनी बातें ज्यादा की जाती हैं। अल्लाह ने इसलिए फरमाया कि मस्जिदों के जो मुतवल्ली हों वो मुत्तकी लोग हों, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, क्योंकि वो जो उनका कंट्रोल करें उनके दिलों में ईमान और अल्लाह की मोहब्बत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कामिल अंदाज में उनके दिलों में होनी चाहिए ताकि वो अदब करे मस्जिद का और अदब करवाए मस्जिद का।
فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فی اسمہ, اللہ نے ان گھروں کو اس لیے بنانے کا حکم دیا کہ ان میں اللہ کا نام بلند کیا جائے. اللہ کے نام کو بلند کرنا یہ مساجد کا مشن ہے. حضور بازار میں تشریف لاتے فرمایا سب سے بری جگہ بازار ہے, اس سے بچو, جتنا زیادہ کم جا سکتے ہو اتنا کم جاؤ, ضرورت کے بغیر وہاں نہ جاؤ, اور اگر جاؤ تو پھر اللہ کی پناہ پکڑو کہ کوئی تمہیں گمراہ نہ کر سکے. اللہم انی اعوذ بک من ان اذل او اضل او اعتدی او یعتدی علی او اکتسب خطیتا او ذنبا لا تغفرہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی آدمی بازار میں جاتے ہوئے یہ دعا پڑے گا تو اسے بازار کے شر سے اللہ اپنی پناہ میں رکھے گا. حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہر حالت میں امت کے لیے تبلیغ کا فریضہ سر انجام دیتے تھے. آپ بازار میں جاتے تو امت کے لیے کچھ نہ کچھ بھلائی کا پہلو نکل آتا تھا. ایک بار حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں آئے اور آپ نے دیکھا ایک بچی کو. جب آپ واپس جانے لگے تو آپ نے ایک چھوٹی سی بچی کو دیکھا, وہ رو رہی ہے اور اس کے پاس وہ آٹے والی تھیلی پڑی ہوئی ہے جو خالی تھی. آپ نے اس کے سر پہ ہاتھ دیکھا. حضور بچوں سے بہت محبت کرتے تھے, بہت شفقت فرماتے تھے بچوں پر. یہ نہیں آج کے مسلمانوں کی طرح کہ بچے مسجد میں آتے ہیں تو ان کو بھگا دیتے ہیں. پہلی صف میں کھڑا ہو تو جو آتا ہے اس کو ایک طرف کھینچ کے خود کھڑا ہو جاتا ہے, دوسرا آتا اس کو کھینچ کے کھڑا ہو جاتا ہے, تیسرا آتا اس کو کھینچ کے کھڑا ہو جاتا ہے, پھر اس کو پچھلی صف میں دھکیل دیا جاتا ہے, پھر اس میں اس سے دھکیل کر تیسری صف میں اس کو حتیٰ کہ مسجد سے باہر نکال دیتے ہیں. پھر اس طرح کے بچے ایسے نکلتے ہیں مسجدوں میں, ساری زندگی پلٹ کے واپس نہیں آتے. حضور مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ حضور کے اخلاق کی بات کرنے والے لوگوں میں اخلاق خود کہاں چلا گیا. کوئی چیز بھی تو حضور کی محبت اور حضور کی سنت کے مطابق نہیں. اگر کوئی آدمی اس طرح نماز میں رفع یدین کرتا ہے کہ حضور کی محبت کی وجہ سے کرتا ہے تو قیامت کے دن وہ حضور کا قریبی ہوگا. جو کام بھی آپ کریں سنت پر عمل کریں اس نقطۂ نظر سے کہ حضور خوش ہوں گے, میں حضور کی محبت میں یہ کام کر رہا ہوں. اس لیے تو شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی. انہوں نے کہا کہ انا احب الذی یرفع یدیہ, میں اس آدمی کو زیادہ پسند کرتا ہوں جو محبت حضور میں سرشار ہو کر رفع یدین سے نماز پڑھے, من الذی لا یرفع یدیہ, اس آدمی کے نسبت جو رفع یدین کے بغیر نماز پڑھتا ہے. میں اسے پسند کرتا ہوں جو کرتا ہے کیونکہ حضور کی محبت میں وہ کرتا ہے. اب حضور کی محبت کے سوا اور کیا مشن ہو سکتا ہے رفع یدین کرنے میں, اونچی آمین کہنے میں, سینے پہ ہاتھ باندھنے میں؟ حضور کی محبت کے سوا اور کون سی چیز ہو سکتی ہے؟ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت پیار کرتے تھے, بلکہ آپ کے جو نواسے تھے یا آپ کی ایک نواسی تھی جب حضور سجدے میں جاتے تو وہ آپ کے کندھے پہ سوار ہو جاتی, حضور سجدے کو لمبا کر دیتے اور جب تک وہ خود بچے نہیں اترتے تھے آپ سجدہ اتنا ہی طویل فرماتے تھے. دیکھا سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت چھوٹوں کے ساتھ. فرمایا جو آدمی من لم یرحم صغیرنا ولم یعقر کبیرنا فلیس منا, جو ہم میں سے چھوٹوں کے پر رحم نہیں کرتا اور بڑوں سے شفقت نہیں کرتا, بڑوں کی عزت نہیں کرتا, اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس بچی کو دیکھا, چھوٹی سی بچی ہے اور رو رہی ہے. حضور نے پوچھا بیٹیا روتی کیوں, تو اس نے نظر اٹھا کے اوپر دیکھا تو شاید وہ بچی تھی, اسے کیا معلوم تھا, تو روئے چلی جا رہی ہے. آپ نے پھر اس کے سر پہ جب ہاتھ پھیرا شفقت کے ساتھ اسے دیکھا, کہا بیٹے کیوں روتے ہو, تو وہ کہنے لگی کہ مجھے میری مالکن نے بھیجا تھا 2 درہم دے کر کہ میں 4 درہم مجھے دیے تھے کہ میں ان سے آٹا خرید کے لے جاؤں, اب وہ مجھ سے کہیں گم ہو گئے ہیں, تو
تو میں آٹا کہاں سے خریدوں؟ آپ کے پاس وہ جو باقی درم تھے اس کو دے دیے. فرمایا جاؤ بیٹا جا کے آٹا خریدو اور گھر جاؤ, رو نہیں. جب اسے پیسے مل گئے تو بجائے اس کے کہ وہ اٹھ کے بھاگتی پھر رونے لگ گئی, زارو قطار رونے لگ گئی. آپ نے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہی ہے؟ کہنے لگی جی میں جب اب لیٹ بہت ہو گئی ہوں, بڑے وقت کی نکلی ہوئی ہوں, جب واپس جاؤں گی تو وہ مجھے چھوڑے گی نہیں. آٹا تو میں لے جاؤں گی لیکن میری چمڑی ادھیڑ کر رکھ دی جائے گی کہ اتنا ٹائم کیوں لگایا. آپ نے فرمایا چلو آج میں تمہیں وہاں پہنچا کے آتا ہوں. آپ اس کو ساتھ لے کے چلے گئے. بڑی حویلی تھی, اس کا بڑا ایک پھاٹک تھا, سارے قبیلے کے لوگ اسی احاطے میں رہتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کے دروازے پر بڑے آداب سکھائے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے آداب سکھائے. جب کسی کے گھر میں جاؤ تو بغیر اجازت کے گھسنا جاؤ, اور دروازے پہ کھڑے ہو ایک طرف ہو کر کے, اگر کوئی خاتون پردہ دار اندر سے نکلے تو بے پردگی نہ ہو, ایک طرف کھڑے ہو جاؤ, جب وہ نکلے پوچھے تو اس کو تعارف کرواؤ, اور بجائے آوازیں لگانے کے السلام علیکم کہو. وہ دن کا ٹائم تھا, مرد تو سارے کام پہ گئے ہوئے تھے. حضور نے جب کہا السلام علیکم تو اندر سے کوئی آواز نہیں آئی. تھوڑی دیر بعد آپ نے انتظار کرنے کے بعد پھر فرمایا السلام علیکم, پھر آواز نہیں آئی. پھر آپ نے تیسری مرتبہ جب السلام علیکم کہا آواز نہیں آئی تو آپ واپس پلٹنے لگے تو ساری عورتوں نے بآواز بلند کا وعلیکا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا کا ابانا و امہاتنا, اور دروازہ کھول دیا. حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اندر گئے اور آپ نے پوچھا کہ بھائی میں نے تین دفعہ سلام کہا, تم نے جواب نہیں دیا پہلے دو دفعہ؟ وہ ساری کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہم پہ سلام کہیں, اگر ہم پہلی دفعہ السلام علیکم کا جواب دے دیتی تو دو دفعہ زبان نبوت سے یہ جو ہمارے لیے سلام کی دعا نکلی ہے یہ کیسے نکلتی؟ ہم نے جان بوجھ کے خاموشی اختیار کی تھی کہ حضور کم از کم تو تین دفعہ ہم پہ دعائے سلام کی دعا جو ہیں وہ کہیں گے. تو آپ نے فرمایا اچھا تم اس طرح نیکیاں بھی حاصل کر لیتی ہو. کہنے لگے جی حضور آپ کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے الفاظ تو اللہ بھی ان کی بھی لاج رکھ لیتا ہے اور ہم سلامت رہیں گی. پھر پوچھنے لگی آپ کیسے تشریف لائے یا رسول اللہ؟ ہمارے گھر میں آپ آئے, ہمارے گھر میں تو ہم تو واقعی حیران ہیں, پریشان ہیں کہ آپ تشریف لائے. کیسے تشریف لائے؟ بے وقت تشریف لائے, کیونکہ آپ کا عموماً وقت ہوتا تھا عصر کے بعد. آپ نے فرمایا کہ بھئی یہ بچی کس کی ہے؟ کہنے لگے جی یہ ہماری نوکرانی ہے, ہماری لونڈی ہے, تو اس کو ہم نے آٹا لینے کے لیے بھیجا تھا, بہت دیر ہوگی اس کو. فرمایا میں اس کی سفارش کرنے کے لیے آیا ہوں. بچی تھی, راستے میں پیسے گم ہو گئے, رونے لگ گئی تھی. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو ہمارے گھر میں سفارش کے لیے تشریف لائے ہیں, ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں, تو ہم آپ کے احترام کرتے ہوئے ہم اس کو کچھ نہیں کہیں گے. پھر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات صرف اتنی نہیں, یہ تو اتنی سعید اتنی نیک بخت بچی ہے کہ جس کی وجہ سے کائنات کا امام ہمارے گھر تشریف لایا, انبیاء کا امام ہمارے گھر تشریف لایا, ہم آپ گواہ رہیں, ہم اس بچی کو نہ صرف اس کا جرم معاف کرتے ہیں بلکہ ہم اس کو آزاد بھی کر دیتے ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
اللہ تیرا شکر ہے جس نے 10 درہم میں اپنے نبی کو بھی کرتا پہنا دیا، ایک اور کو بھی کرتا پہنا دیا، اور ایک بچی کی گردن سے غلامی کا توق اتار کر اسے آزاد کروا دیا۔ یہ تھے رحمت اللہ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنی محبتیں تھیں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اگر ان کا تذکرہ کیا جائے تو کئی راتیں بیت سکتی۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک بار سفر میں حضور کے ساتھ تھی، اور حضرت حفصہ بھی ساتھ تھی جو حضور کی دوسری بیوی تھی اور حضرت عمر کی بیٹی تھی۔ تو انہیں معلوم تھا کہ حضور حضرت عائشہ کے ساتھ زیادہ رہتے ہیں، تو جس عہدج پر، جس اونٹ پر ام المومنین عائشہ سوار تھی، حضرت حفصہ نے انہیں راضی کر لیا کہ مجھے اس پہ سوار ہونے دیں۔ اب حضرت حفصہ اس پہ سوار ہوگی، حضرت عائشہ حفصہ کے اونٹ پہ سوار ہوگی، چلنے لگ گئے تو حضور کی سواری اس اونٹ کے قریب چاساسا چل رہی تھی جس پر ہونا حضرت عائشہ کو سوار تھا، لیکن حضرت حفصہ اس میں سوار تھی۔ آگے چل کر حضرت عائشہ سے یہ جدائی برداشت نہ ہو سکی، تو ایک جگہ پہ پڑاؤ کیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس فراق میں اتنا تڑپنے لگ گئیں کہ انہوں نے جان بوجھ کر زمین پہ پڑی ہوئی گھاس میں اپنے پاؤں گھسیٹ دیے اور کہنے لگی، دعا کرتی کہتی، یا رب صلی علی اقربا او حیتا تلدغنی، اے میرے معبود، میں اب جینا نہیں چاہتی کہ مجھ سے محمد الرسول اللہ کی جدائی گوارا نہیں ہو پاتی، مجھ پر کوئی بچھو بھیج دے، کوئی سانپ بھیج دے، تل دے گو نہیں، جو مجھے ڈس لے اور میں مر جاؤں، کیونکہ میں حضور کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ رسولوں کا، وہ تو تیرے رسول ہیں، میں ان سے تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتی، ولا استطیع ان اقول لہ شیئا، میں انہیں تو کچھ نہیں کہہ سکتی، ان سے کچھ کہوں گی تو گستاخی ہو جائے گی، تو ناراض ہو جائے گا، لیکن آپ، میں حضور کے فراق کو برداشت نہیں کر سکتی۔ حضرت قاضی محمد سلیمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ، میں اپنے سامعین سے کہتا ہوں کہ سیرت کے ضمن میں 2 کتابیں اپنے گھر میں ضرور رکھیے گا، ایک حضور کی سیرت پہ رحمت اللہ العالمین، دوسری شبلی نعمانی کی سیرت النبی۔ یہ اتنا خوبصورت مجموعہ ہے حضور کی سیرت کا کہ پورے اسلام کا انہوں نے بہت خوبصورت انداز میں تذکرہ کیا، اور خاص طور پر رحمت اللہ العالمین تو علم کا وہ منبع اور سرچشمہ ہے، اور حب رسول سے ایک ایک سطر اس کی اتنی عیاں اور اتنی چمکتی نظر آتی ہے کہ مومن کے دل میں وہ خوب خوب جاتی ہے۔ حضرت قاضی صاحب نے وہ واقعہ لکھا، فرماتے ہیں کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتا مبارک کو سی رہے تھے خود، اور ام المومنین چرخہ کات رہی تھی عائشہ رضی اللہ عنہ۔ تو گرمی میں آپ بیٹھے ہوئے تھے، جب آدمی مشغول ہوتا ہے تو دھیان ایک طرف ہوتا ہے، حضور کی پیشانی مبارک سے پسینے کا قطرہ ڈھلکا اور وہ آپ کے ناک کی اس کروملی پر آ کر آپ کا وہ کھڑا ہو گیا، سورج چمک رہا تھا تو اس کی چمک سے وہ موتی، وہ قطرہ ایسے لگا جیسے موتی ہوتا ہے۔ ام المومنین عائشہ نے اپنے سارے کام چھوڑ کر اس کو جب دیکھا تو ایسے لگا جیسے چاند کے چہرے پر ایک نور روشن ہو رہا ہے۔ ام المومنین عائشہ دیکھ رہی تھی، اے خنق چشمے کے او حیران اوست، بلے وے ہمایوں دل کی آن قربان اوست، تو کہنے لگی، آپ نے دیکھا کہ عائشہ میری طرف بڑے غور سے دیکھ رہی ہیں، بڑی محبت کے ساتھ دیکھ رہی ہیں۔ فرمایا، عائشہ کیا دیکھ رہی ہو؟ کہنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جو چہرہ مبارک پر پسینے کا قطرہ یہ ناک پہ آ کے کھڑا ہو گیا اور جو چمک رہا ہے،
تو اسے ایسی شعائیں نکل رہی ہیں جس سے میرے دل کو سرور مل رہا اور میری آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی۔ عرب کا ایک شاعر ہے ابو کبیر الحزلی، اس نے اپنے محبوب کے لیے یہ شعر کہا، اور اگر وہ آپ کو دیکھ لیتا تو یہ شعر وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا۔ فرمایا وہ کون سا شعر ہے؟ المومنین کہنے لگے وَإِذَا نَظَرْتَ إِلَىٰ أَسَرَّتِ وَجْهِي بَرِقَتْ كَبَرْقِ الْعَارِضِ الْمُتَحَلَّلِ، اس کا چہرہ اس طرح روشن ہے کہ جب اس کی طرف نگاہ ڈالو تو ایسے ہوتا ہے جیسے چودویں کا چاند چمک رہا ہے، چودویں کا چاند چمک رہا ہے میرے محمد الرسول اللہ کے چہرہ مبارک پر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ شعر سنا اور عائشہ کی اس محبیت کو دیکھا، حضور نے اپنا کام چھوڑ دیا، اٹھ کر عائشہ کی پیشانی کو چوما اور فرمایا ما سررت منی کسروری من کا، اتنی تو میرے اس نظارے کو دیکھ کر خوش نہیں ہوئی ہوگی جتنا تیرے اس شعر اور اس مناسبت نے مجھے خوش کر دیا۔ آپ کی روح صحبت اور رفاقت نے جو عظمت نصیب فرمائی تھی اسی کا یہ شاخصانہ تھا کہ سخاوت اور محبت میں ام المومنین عائشہ کا کوئی دوسرا بیوی مقابلہ نہیں کر سکے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے بھتیجے تھے یا بھانجے تھے، انہوں نے مکہ مکرمہ میں جب وہ امیر بنے، خلیفہ بنے، تو انہوں نے 100,000 درہم ام المومنین کی خدمت میں پیش کیے، بھیجے۔ آپ نے اسی وقت ان کو صدقہ کر دیا۔ تو شام کو جب روزہ، بہت آپ روزہ رکھتی تھی، نفلی روزے رکھتی رہتی تھی، جب رات کو روزہ افطار کرنے کا وقت ہوا تو لونڈی کہنے لگی کہ یہ پانی اور یہ کھجور ہے، اسی سے آپ کو روزہ افطار کرنا ہوگا۔ ام المومنین کہنے لگی کہ بھئی اور کوئی سالن وغیرہ نہیں؟ کہنے لگی نہیں، میں آپ نے 100,000 درہم آج تقسیم کر دیا اور گھر میں اپنے استعمال کے لیے سبزی یا گوشت کے لیے 1 درہم بھی باقی نہیں رہنے دیا۔ عائشہ کہنے لگی مجھے پہلے یاد کروایا ہوتا تو رکھ لیتی۔ کوئی ایک مثال ہو تو بتاؤں کہ کتنی محبت تھی اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار یہ لوگ کتنے حضور کے پروانے تھے۔ سب دوڑ لگی ہوئی ہے کہ آج اتنا صدقہ لے کے آئے، اتنا کچھ صدقہ کرے، اور خاص طور پر فاروق اعظم کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ ہمیشہ ابو بکر بھر جاتے ہیں، آج میں ان سے کیوں نہ بھروں۔ گھر میں گئے، جتنا کچھ تھا اس کو ہاف ہاف کیا اور آدھا حضور کی خدمت میں لا کے پیش کر دیا۔ دل میں بڑے خوش کہ آئے تو ابو بکر سے میں بڑھ جاؤں گا۔ تھوڑی دیر میں ابو بکر نے جتنا سامان تھا لا کے حضور کے قدموں پہ ڈھیر کر دیا۔ عمر سے حضور نے پوچھا، عمر ما ترکتا وما جبتا، کیا لائے کیا چھوڑا؟ کہنے لگے حضور آدھا گھر کے لیے آدھا آپ کے لیے۔ ابو بکر آئے تو پوچھا کیا چھوڑا؟ ابو بکر کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول کی محبت چھوڑ کے آیا ہوں۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے، اقبال نے اس خوشی کا ان لفظوں میں اظہار کیا، بلبل کو چراغ ہے، بل پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے خدا اور اس کا رسول بس۔ ان لوگوں کی جو حضور کے ساتھ محبت تھی وہ تو ہم کاؤنٹ کر ہی نہیں سکتے کسی چیز کے ساتھ، ہم اپنے ساتھ اسے کمپیئر نہیں کر سکتے۔ ہم تو صرف نام کے شیدائی ہیں، نام کے کہتے ہیں ہمارا تعلق سنت رسول سے ہے، عملاً
دور دور تک سنت کا کوئی شائبہ نظر نہیں آتا. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنے زمانہ خلافت میں رات کو چلتے پھرتے رہتے تھے, لوگوں کی خبر گیری کرتے تھے. جب حکمران جاگتے ہوں تو قوم آرام سے سوتی ہے, اور جب حکمران سو جائیں تو قوم کو جاگنا پڑتا. اللہ امت اسلامیہ کو ایک اور عمر بن خطاب نصیب فرمائے. رات کا پچھلا پہر ہے اور ایک گھر کے آگے سے گزرے تو وہاں ایک بڑھیا عورت چرخا کات رہی تھی اور کچھ اشعار پڑھ رہی تھی. فاروق اعظم نے وہ اشعار سنے. کیا تھے وہ اشعار؟ آپ بھی سنیں. اب دیکھتا ہوں کہ ہم پہ ان کا کتنا اثر ہوتا ہے اور فاروق پر کیا اثر ہوا تھا. وہ کہتی تھی, صلی علی محمد خیر الابرار, صلی علی محمد خیر الابرار, صلی علیہ الطیبون الاخیار, قد کنت قواما بقاء بالاسحار, یا لیت شعری والمنایا اتواری. پڑھتی جا رہی ہے اور جھومتی جا رہی ہے, پڑھتی جا رہی ہے اور چرخا گھماتی جا رہی ہے, ساتھ ساتھ روتی بھی جا رہی ہے, کیونکہ جس کے دل میں محبت رسول پیدا ہو جائے اس کا دل بہت نرم ہو جاتا ہے, وہ کامل مرد بن جاتا ہے. کافر کی پہچان ہے کہ آفاق میں گم ہے, اور مومن کی ہے یہ شان کہ گم ہے اس میں آفاق. وہ مرد مومن بن جاتا ہے اب رسول کے ساتھ, جو پیکر تو خاکی ہوتا ہے مگر اس کی پرواز آفاقی ہوتی ہے. وہ گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان بن جاتا ہے, قاری نظر آتا ہے مگر حقیقت میں قرآن بن جاتا ہے. وہ حلقہ یارم میں بریشم کی طرح نرم ہوتا ہے, اور رزم حق و باطل میں مچلتا ہوا طوفان ہو جاتا ہے. وہ ہمسایہ جبرائیل امین ہوتا ہے, اس کی ٹھوکروں میں سمرقند و بخارا کی زمین بن جاتی ہے. وہ بے زر ہو لیکن بالغ نظر ہو, وہ کارے آشیا بندی سے دور مگر احساس و خوئے وفا سے مخبور ہو, دل مرتضی سودے صدیق رکھتا ہو, فقر بوزر قوت حیدر کا بحر عمیق لگتا ہو. وہ موت سے نہیں موت اس سے ڈرے, زمانہ اس کو نہیں وہ زمانے کو مسخر کرے. ہاں ہاں وہ مرد مومن جو خودی کے زور پہ دنیا پہ چھا جائے, مقام رنگ و بو کا راز پا جائے. برنگے سا بہر ساحل آشنا ہو مگر کفے ساحل سے دامن کھینچتا جائے, اس کی جلوتوں میں مصطفائی مہکے, اس کی خلوتوں سے کبریائی ٹپکے. جس سے جگر لالہ میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم, دریاؤں کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان, سکندری اس کی ٹھوکر میں ہو, کلندری اس کے جوہر میں ہو, علم اس کا زیور ہو, حلم اس کی چدر ہو, وفا اس کی ادا ہو, رضا اس کی جزا ہو, صداقت اس کا محمل ہو, شہادت اس کی منزل ہو, دانش اس کی بستی ہو, عشق اس کی مستی ہو, باہوش ایسا کہ شام و سحر کو سمجھے, پرجوش ایسا کہ شمس و قمر کو لپکے. وہ حکمت کا لقمہ ہو, بصیرت کا بلال و سلمہ ہو, وہ صاحب جذب دروں ہو, شریک زمرہ لا یحزنوں ہو, قلب حزین رکھتا ہو, سوز یقین رکھتا ہو, گفتار اس کی دل برانہ ہو, کردار قاہرانہ ہو, نہ تاج و تخت میں نہ لشکر و سپاہ میں ہو. جو بات اس مرد قلندر کی بارگاہ میں ہو, اس کی رانائی فکر پہ روح الامین جھومے, اس کی حرارت
طہارت ذکر و لوح کو قلم کو چومے وہ کمال تشنگی میں بھی جگر کا خون پی لے مگر کسی کے سامنے دست طلب دراز نہ کرے وہ خلوتوں میں بھی ہو صف بصف بھی ہو سر بسجدہ بھی ہو سر بکف بھی ہو نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز رکھتا ہو وہ قادر کا بندہ مگر تقدیر کا نمائندہ ہو یہی مرد مومن جسے اللہ نے انتم الاعلون ان کنتم مومنین کی بشارت سنائی ہے. اور یہ کس سے پیدا ہوتی ہے؟ یہ حضور کی عشق اور محبت سے اور آپ کی حب سے پیدا ہوتی ہے. میں جب وہ عورت حب رسول سے سرشار ہو کر کہتی صلی علی محمد خیر الابراری. آج ہم بھی درود پڑھتے ہیں لیکن بے جان درود، غیر مسنون درود جو ہمارے حلق سے بھی نیچے نہیں اترتا، اس درود کا کیا فائدہ؟ یہ درود جس سے وہ روح تڑپ اٹھے صلی علی محمد خیر الابراری صلی علیہ الطیبون الاخیاری قد کنت قواما بکا بالاسحاری یا لیت شاری والمنایا اتواری. کہتی ہے اللہ کے محمد، اللہ کے نبی رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی رحمت نازل ہوں جو ساری کائنات سے بہتر تھے. صلی علیہ الطیبون الاخیاری کائنات کے سارے عشاق، سارے حب رسول سے سرشار لوگ، محبت رسول کی دولت سے مالا مال لوگ ہر وقت میرے پاک نبی کی خدمت میں درود کا تحفہ بھیجتے رہتے ہیں. پھر اسے یاد آئی، کہتی قد کنت قواما بکا بالاسحاری یا لیت شاری والمنایا اتواری. اے میرے آقا، جب آپ زندہ تھے، ہمارے اندر موجود تھے، تو راتیں آپ کی عبادت کی وجہ سے مہکتی رہتی تھیں اور دن آپ کی سیادت کی وجہ سے روشن رہتے تھے. لیکن قد کنت قواما بکا بالاسحاری یا لیت شاری والمنایا اتواری. آپ تو اپنے رب کے پاس چلے گئے اور ہم آپ کی جدائی اور فراق کا غم سہتے سہتے بوڑھے ہو گئے. وہ دن کب آئے گا جب ہمیں بھی موت کا پیالہ پی کر اپنے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہم پہنچیں گے؟ اتنی محبت کے ساتھ اس نے یہ شعر پڑھے کہ فاروق اعظم وہیں بیٹھے رہے، اتنا روئے کہ صبح کی اذان ہوئی تو آپ کو اصحاب نے وہاں سے اٹھایا. حب رسول کا نام یہ ایمان کی جان ہے. صحابی آتا ہے اور بار بار دیکھتا ہے حضور کے چہرے کو. فرمایا کیوں دیکھ رہے ہو اتنی توجہ سے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو اللہ کے بہت پیارے ہیں، ان کے راج دلارے ہیں. جب آپ اس دنیا سے تشریف لے جائیں گے، قیامت میں داخل ہوں گے، اللہ آپ کو اتنی عظمتیں اور رفعت نصیب فرمائے گا کہ پھر ہم جیسے غریبوں کا وہاں سے کیسے گزر ہوگا؟ حضور نے فرمایا میرے صحابی، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. دنیا میں جس سے محبت کرو گے قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اگر مجھ سے محبت کرو گے تو مصطفیٰ کے دامن سے وابستگی لازمی ہوگی اور قیامت میں میرے ساتھ حشر ہوگا. یہ پیغام ہے حب رسول کا کہ محبت دل کی گہرائیوں سے کی جائے، عمل کے ساتھ کی جائے، حضور کے فرمان پہ سر جھکایا جائے. مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو، ادھر فرمان پیغمبر ہو، ادھر گردن جھکائی ہو. تو یہ عشق اور یہ حب، یہ محبت جو صرف منہ زبانی نہیں، زبان اور صرف زبان سے نہیں بلکہ عمل سے ہو، زندگی سے ہو، اعمال سے ہو، کردار سے ہو، یہ تبھی کام آ سکتی ہے جب انسان پیارے رسول کے طریقے پہ چلے، اسی طریقے پہ نماز پڑھے، اسی طریقے پہ کاروبار کرے، اسی طریقے پہ حج کرے، اسی طریقے پہ زندگی گزارے، تب اس میں روح پیدا ہوگی. یہی میسج ہے، قوت عشق سے ہر پست کو پالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. 800